बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। जिस अज़्म का इरादा किया था ना एक हफ़्ता पहले इराक़ी फ़ोर्सेस ने, इराक़ी मुतहरिब दस्तों ने, इराक़ी मुजाहिदीन ने और स्पेशली सीरियन फ़ौजों ने, उस पर शायद अमल का वक्त बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता जा रहा है कि हम अमेरिकन फ़ोर्सेस को या तो दावत देते हैं कि इस मुल्क से फ़िलफ़ौर निकल जाएं, चाहे सीरिया से हो चाहे इराक़ से हो, आपको मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, अदरवाइज़ अब आपके ऊपर हमले होंगे। इस वक्त जो मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो एक हफ़्ते में तीसरा हमला कर दिया गया है इराक़ी फ़ोर्सेस की जानिब से और सीरियन फ़ोर्सेस की जानिब से। इस हमले की डिटेल्स क्या है, इसकी टाइमिंग्स कितनी इंपॉर्टेंट है और एक साथ सीरिया से हमला और इराक़ से हमला किस हद तक सिग्निफिकेंस रखता है। इस बार अल असद एयर फोर्स को, एयर बेस को, जो अमरीकी एयर बेस है इराक़ के अंदर अल-अंबार सूबे के अंदर, उसको कितना नुकसान पहुंचा है। और जो मुतहरिब दस्ते थे इराक़ी, जिसमें हश्द की फ़ोर्सेस की भी शामिल हैं इसके अंदर, उन्होंने दरअसल किसको निशाना बनाने की कोशिश की, ये तमाम वीडियो के अंदर मैं आपको शेयर करूंगा। दूसरा, सीरियन फ़ोर्सेस ने किस ऑयल फील्ड को निशाना बनाया, वहाँ कितने अमरीकी फ़ौजी मौजूद थे और उस नुकसान से मुतल्लिक सरकारी मीडिया क्या कह रहा है और अमरीकी क्या कह रहे हैं, ये तमाम डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन शेयर से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन दबा दें, कमेंट्स में ज़रूर मुझे आगाह कीजिएगा। डिटेल्स बताता हूँ जी। डिटेल में जाने से पहले एक हफ़्ता पहले की मैं आपको स्टोरी दोबारा से जल्दी से रिपीट कर देता हूँ। बेशतर लोगों को पता है इराक़ के अंदर बॉर्डर के पास, इराक़ और सीरिया बॉर्डर के पास अमरीकी मिज़ाइल हमले किए गए और उस अमरीकी मिज़ाइल हमलों से मुतल्लिक जो बाइडन ने ये कहा था और पेंटागन ने ये कहा था कि ये हमने उन फोर्सेस के ऊपर हमला किए हैं, हश्द अल-शैबा, उन फोर्सेस के जवानों के ऊपर हमला किए हैं जिन्होंने गुज़िश्ता कुछ अरसे में अमरीकन फोर्सेस के ऊपर इराक़ के अंदर हमले किए थे। हमारी बेसिस को निशाना बनाया था, हमारे मैसेज को निशाना बनाया गया था, हमारे कॉन्वॉयज़ को मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया और 12 हमले किए गए, जिसकी बिना पर हमने 3 मिलियन अमरीकी डॉलर का इनाम भी रखा था कि जो भी शख्स उन अफराद का जिक्र करेगा या उन अफराद की निशानदही करेगा जो अभी तक अमरीकन फोर्सेस पर हमलों की ज़िम्मेदारी ही कबूल नहीं कर रहे, उस शख्स को 3 मिलियन डॉलर दिए जाएंगे। इस ऐलान के कुछ अरसे बाद जगह की शनाख्त हुई और 5 इराक़ी जो थे ना जंगजू, उनको शहीद कर दिया गया और जिसमें मासूम बच्चा भी शामिल था। उस जंगजुओं की डेड बॉडी को बगदाद की सड़कों पर कॉन्वाय की शक्ल में ले जाया गया और उस कॉन्वाय के अंदर लोगों ने जिस तरह उन 5 जंगजुओं की सरकारी सतह पर डेड बॉडीज़ को रिसीव किया और उनकी कुर्बानी को जो सराहा, वो देखने के लायक था। उसमें मैंने जब वीडियो बनाई थी ना तो उसमें 2 पिक्चर्स बहुत ज़्यादा एग्रेसिव वे में सामने आ रही थी, जिसकी पूरी हिस्ट्री है। एक थी आयतुल्लाह सिस्तानी साहब की, वही आयतुल्लाह सिस्तानी जिन्होंने इराक़ से दाइश को जहन्नुम वासिल किया था। उनके उस ऐलान के बाद इराक़ का एक एक शख्स एक फ़ौजी बना और फिर दाइश को वहाँ से भगाने में कामयाब हुआ था। एक रूहानी, यानी जिस तरह ईरान के आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब हैं ना, इसी तरह इराक़ के सिस्तानी साहब हैं। उनकी तस्वीर के साथ ये लोग सड़कों पर निकले थे। और दूसरा था मुक़्तदल सदर, ये भी मुजाहिदीन का एक जंगजू विंग है जिसके ये सरबराह हैं और ये वो हैं जिन्होंने इराक़ के बेशतर इलाकों, स्पेशली नजफ़ और करबला से अमरीकी फ़ोर्सेस को भागने पर मजबूर किया था जब सद्दाम के दौर पे ये हमलावर हुए थे और कब्ज़ा करने की कोशिश की थी। तो ये 2 बहुत ही रिच पिक्चर्स थी जो उसके अंदर मौजूद थी। उसके बाद मुझे तो किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन नहीं रही थी। दूसरी जानिब ईरान ने भी इस बात का ऐलान किया था कि हमने ये तमाम हमले किए थे कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद और अब हम इन हमलों के अंदर तेज़ी से इजाफ़ा करेंगे, लेकिन उससे पहले अमेरिका को कहते हैं कि सरज़मीन से निकल जाए। इराक़ की सरज़मीन पे भी पार्लियामेंट ने भी, वज़ीर आज़म ने भी, सब ने पास कर दिया रेगुलेशन कि प्लीज़ अमरीकी यहाँ से निकल जाए। लेकिन अमरीकी ज़ाहिर बात है वो कैसे निकलेंगे, तेल के कुएँ हैं जी, दाइश को सपोर्ट है, ये सब चीज़ें बहुत सी हैं, लेकिन उनके एक्सक्यूज़ कुछ ही और किस्म के थे। उसके बाद एक हफ़्ता पहले जब ये 5 मुजाहिदीन शहीद किए गए ना, तो यके बाद दीगर 2 अटैक हुए थे। एक
عراقی فورسز کی جانب سے ہوا تھا، یعنی عراقی مجاہدین یعنی حزب ہے ان کی جانب سے ہوا تھا، اور اس کے بعد دوسرا حملہ ہوا تھا سیرین فورسز کی جانب سے، اس وقت بھی ایک آئل فیلڈ کے اوپر ہوا تھا اور نقصان پہنچا تھا۔ لیکن اس وقت جب میں آپ سے بات کروں تو سائملٹینیسلی 2 اٹیک ہوئے، ادھر سے میزائل اٹیک فائر کیے گئے ہیں، جو عراق کے اندر فورسز تھی اور ایئر بیس تھی اس کو نشانہ بنایا گیا ہے، امریکی ایئر بیس کو۔ اس ایئر بیس کا نام ہے عین الاسد ایئر بیس، آپ کو یاد ہوگا اس کے اوپر پہلے ایرانی حملہ کر چکے ہیں جب قاسم سلیمانی کی شہادت کا بدلہ لینا تھا، اس کے اوپر دوبارہ حملہ ہوا، اور یہاں نقصان سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ انبار صوبے میں یہ عین الاسد ایئر بیس موجود ہے، عراق کا متحرک گروپ ہے جس نے یہاں نشانہ بنایا 14 راکٹ۔ یہ سرکاری ذرائع، سرکاری کون؟ امریکی فورسز کا جو سپوکس مین ہے کرنل وائن مورٹو، اس کا کہنا ہے کہ 14 راکٹوں سے حملہ ہوا۔ ہلاکتوں سے متعلق نے کہا کہ ابھی تک میرے پاس کوئی اطلاعات نہیں ہے، لیکن 3 افراد کے زخمی ہونے سے متعلق میں کنفرم کر رہا ہوں۔ عراق کی سرزمین پر امریکی ایئر بیس کے اوپر، امریکی قابض ایئر بیس کے اوپر حملہ ایک ہفتے میں دوسری بار۔ ابھی میں سیرین مانے حملے کی طرف جاتا ہوں کہ وہ ایک ہفتے میں کتنی بار ہوا ہے۔ ایک ساتھ دونوں ممالک کی جانب سے حملے کیے گئے امریکیوں کے اوپر۔ اہم فوجی تنصیبات جو سنا ٹی وی ہے وہ بتا رہا ہے، پریس ٹی وی ہے وہ بتا رہا ہے، اہم فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، تباہ کیا گیا۔ مہنگے ترین ایکوپمنٹ جس میں ریڈار سسٹم وہ تباہ کیے گئے ہیں میزائل اٹیکس کے ساتھ، جس میں 14 راکٹ تو وہ بتا رہے ہیں۔ اچھا یہ لوگ کچھ زیادہ ہی بتا رہے ہیں، خیر میرے پاس وہ انفارمیشن نہیں ہے۔ اور اہم ترین انسٹالیشن جو تھی نا امریکن فورسز کی اس ایئر بیس کے اندر، اس کو تباہ و برباد کیا گیا، جس کی بنا پر یہ پہلے سے سمجھ جاتے تھے کہ کہاں حملہ ہونے والا ہے اور کہاں اینٹی میزائل سسٹم کو ایکوپ کرنا ہے اور کہاں اس کو ایکٹیو کرنا ہے۔ انہیں کہا یہ اہم ترین کامیابی ملی ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں عراقی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، جو انہوں نے امریکی عین الاسد ایئر بیس کو نشانہ بنایا۔ دوسری طرف شام لے لیتے ہیں، شام میں ہے العمر آئل فیلڈ۔ اگر کسی کو شام سے متعلق پتہ ہو تو یہ نہایت اہم ترین العمر آئل فیلڈ ہے، بہت زیادہ تیل پروڈیوس کرتی ہے، اور اس تیل کا مالک شامی نہیں ہے، اس تیل کا مالک امریکہ ہے۔ امریکہ اس تیل کو بیچ کر اپنی جنگ کے خرچے پورے کرتا ہے۔ امریکہ اس تیل کو بیچ کر اپنی فورسز کو جسٹیفائی کرتا ہے سیریا کے اندر، جس کو نہ سیرین حکومت نے دعوت دی ہے، نہ یونائٹڈ نیشن نے دعوت دی ہے، نہ نیٹو فورسز نے دعوت دی ہے، نہ سیکیورٹی کونسل نے دعوت دی ہے۔ امریکہ اپنی مرضی سے اس شام کے ملک کے اندر موجود ہیں۔ ادھر حملہ کیا گیا ہے، یہ ہے مشرقی صوبہ دائر الزور۔ اس حملے میں امریکی فوجیوں کو نشانہ بنایا گیا، کیونکہ یہاں امریکی فوجی بہت زیادہ تعداد میں العمر آئل فیلڈ میں، کیونکہ اس کے ساتھ ہی اسی فیلڈ کے اندر ہی امریکی بیس بھی موجود ہے جس کو نشانہ بنایا گیا۔ ایک ہفتے میں یہ تیسرا حملہ ہے، اور یہ حملہ مارٹر اور میزائلوں سے کیا گیا ہے، اور بھاری مالی نقصان اور جانی نقصان کی اطلاعات ہیں، لیکن امریکی ذرائع ابھی تک کنفرم نہیں کر رہے ہیں۔ بہرحال ایس ڈی ایف جو سیرین ڈیموکریٹک فورس کہلاتی ہے، جو امریکیوں کے ساتھ لڑ رہی ہے، بیسکلی امریکیوں کے ساتھ مل کے لڑی، کیوں امریکی ان کو اسلحہ دیتے ہیں، ٹرینڈ کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جاؤ بشار الاسد کے خلاف آپ نے لڑنا ہے، جتنے بھی سینسٹیو ایریا ہیں، تیل کے کنویں، کوئی بھی ایکوپمنٹ اس پر قبضہ کرو، امریکی ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے عراق کے ساتھ دغا تو کیا ہی، سیریا کے ساتھ بھی دغا کیا، لیکن یہ جو ٹائمنگز ہے نا، یہ سیرین فورسز کی شامی فوجوں کی اور عراقی فوجوں کی امریکہ پر ایک ساتھ میزائل داغنے کی، دونوں بارڈر کے دونوں طرف سے ہوا جی۔ ایک ہے مغربی عراق کا بارڈر، دوسرا ہے سیریا کا مشرقی بارڈر، دونوں پہ دونوں فورسز نے حملہ کر کے امریکیوں کو کہا نکل جاؤ یہاں سے۔ یہ ٹرینڈ ہے اس وقت، اور نقصان بہت زیادہ ہوا ہے جو اطلاعات ہیں، 4 کے زخمی، اور نقصان مالی نقصان کا تو خود ان کا ٹرانسلیٹر، فوجی ٹرانسلیٹر بھی کہہ رہا ہے، کرنل وائن مورٹو۔ باقی ڈیٹیلز جس طرح آئیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، کمنٹس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔